बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे फ़ौज और पीटीआई के दरमियान जो एक बड़ा ब्रेक थ्रू हो रहा है, जो एक बातचीत निकल पड़ी है, इसके ऊपर बात करेंगे। और इसके साथ साथ चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी उन्होंने कुछ हंगामी इक़दामात लिए हैं, कुछ बड़े एक्शंस लिए हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। और इसके साथ साथ वकला ने एक नई तहरीक का आगाज़ कर दिया है और उसका उन्वान रखा है कि नहीं छड़ांगे। इस पूरी सूरत हाल के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि फ़ौज और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मुज़ाकरात शुरू हो चुके हैं। जो पहले बताया जा रहा था, कहा जा रहा था कि जी कोई मुज़ाकरात नहीं है, कोई बातचीत नहीं होगी, मगर अभी जो ज़राए बताते हैं कि फ़ौज और तहरीक इंसाफ में मुज़ाकरात कहीं ना कहीं शुरू हो चुके हैं। ये किस लेवल पर हुए हैं, इन मुज़ाकरात का मकसद क्या है, इसका अभी तक जो है अंदाज़ा नहीं हो सका है, इसका अभी तक पता नहीं चल सका है। मगर ये बात कन्फर्म हो चुकी है कि इस वक्त फ़ौज और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मुज़ाकरात चल पड़े हैं, बातचीत हो रही है। क्योंकि ज़राए ने दावा किया है कि जनरल आसिम मुनीर और उनकी जो पूरी कंपनी है वो तंग आ चुकी है, उन्होंने हाथ खड़े कर दिए हैं। क्योंकि वो जो भी इक़दाम करते हैं, चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल हो, बच्चों बहनों ख़वातीन को उठाया गया, उनकी वीडियोस बनाई गई, जिबरी गुमशदगियाँ, तहरीक इंसाफ के ऊपर लाठी चार्ज, यानी कि फस्तायत जो इस दौर में हुई है, जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ख़त्म करने की कोशिशें की गई, इमरान खान साहब को जेल में डाला गया, फिर जिस तरह के मुकदमात बनाए गए, जो अब ज़राए बताते हैं कि अब जो क़यादत है उनकी हो गई है बस, उन्होंने हाथ खड़े कर दिए हैं। और अब उनका ये कहना है कि अगर हम मज़ीद जो है इस लड़ाई में हम चलते रहे, इस लड़ाई को मज़ीद दवाम बख्शा, तो फिर इससे मुल्क मज़ीद तबाही की तरफ जाएगा। तो अब जो ज़राए बताते हैं कि जनरल आसिम मुनीर साहब ने अब ये कहा है कि अब हम मज़ीद इसको नहीं बढ़ाएंगे, हम मुल्क की तरफ चलते हैं, मुल्क की माशी सूरत हाल को ठीक करते हैं। और इसके लिए सबसे ज़रूरी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सुलह की जाए, इमरान खान साहब से सुलह की जाए। मैंने अपनी वीडियोस में आपको बारहा बता चुका हूँ कि अडयाला जेल में इमरान खान साहब से मुतअद्दिद मुलाकातें हो चुकी हैं ताकतवर शख्सियात की, और ये मुलाकात इसी जो है मुज़ाकरात को आगे बढ़ाने के लिए थी। तो अब ये इतलात हैं कि अब बाकायदा तौर के ऊपर मुज़ाकरात शुरू हो चुके हैं, बातचीत चल पड़ी है। तो देखते हैं कि ये मामलात किस तरफ जाते हैं और इस मुलाकात का, इन मुज़ाकरात का एजेंडा क्या है, मुलाकातों का एजेंडा क्या है। अभी फ़िलहाल इस हवाले से कोई भी बात बाहर नहीं आई है। और आज जो है फैसल चौधरी साहब, उन्होंने इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद उन्होंने कहा कि जी इमरान खान साहब से किसी भी गैर मुल्की वफ़द की मुलाकात नहीं हुई है। क्योंकि कल एक ख़बर आई थी कि जो अमेरिकी काउंसलर हैं उन्होंने वो अडयाला जेल गए हैं, उनकी वहाँ पर कुछ मुलाकातें हुई हैं। तो ये एक ख़बरें चलना शुरू हो गई कि जी उनकी इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है, मगर फैसल चौधरी साहब ने इस खबर की तरदीद कर दी। और इसके साथ साथ आपको ये बताते चलें कि आज वकला ने ऐलान किया है, एक नई तहरीक का ऐलान किया है, और इस तहरीक का जो उन्वान उन्होंने दिया है वो है नहीं छड़ांगे। ये उन्होंने उन्वान दिया है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 26वीं आइनी तरामीम के ख़िलाफ़ वकला की नेशनल एक्शन कमेटी का इजलास हुआ। 2007 की वकला तहरीक के रूह रवां सीनियर वकील मुनीर ए मलिक को कमेटी का चेयरमैन मुंतखब किया गया है। बुज़ुर्ग वकील रहनुमा अली अहमद कुर्द ने कहा है कि 26वीं तरमीम के ख़िलाफ़ हमारा नारा है कि नहीं छड़ांगे। तो अब वकला भी सड़कों पर आ गए हैं, और वकला ने भी जो है एक तरह से साथ में जो नेशनल एक्शन कमेटी है उसने ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा किया है कि वो
26ویں آئینی ترمیم کے اوپر فل کورٹ بنائے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اس آئینی ترامیم کے خلاف جو جوڈیشری ہے وہ فرنٹ فٹ پر آئے۔ یہ ہماری اکیلے کی لڑائی نہیں ہے، اور نہ ہی ہم یہ اکیلے لڑ سکتے ہیں۔ اس کے حوالے سے جوڈیشری کو بھی سامنے آنا ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ چیف جسٹس آف پاکستان نے آج لاہور میں جو جیلوں کی صورتحال ہے، جو قیدیوں کے ساتھ جو سلوک کیا جاتا ہے، اس کے حوالے سے ایکشن لیا ہے۔ وہاں پر ایک بڑا اجلاس انہوں نے وہاں پر بلایا، جس کے اندر چیف جسٹس پنجاب عالیہ نیلم اور جو ہے وزارت داخلہ سے اور بھی باقی جو اس سے متعلقہ لوگ ہیں وہ بھی شریک ہوئے، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والی خاتون خدیجہ شاہ جو جیل میں رہ کر آئی ہیں، احد چیمہ، اور اس کے علاوہ 2 اور نام ہیں جو اس کمیٹی کا حصہ ہیں۔ اور چیف جسٹس آف پاکستان کا کہنا ہے کہ قیدیوں کی جو صورتحال ہے، جو جیلوں کی صورتحال ہے، یہ تشویشناک ہے، اور ہمیں اس کے لیے اقدامات اٹھانے ہوں گے۔ اور سب سے زیادہ قیدی پنجاب میں ہیں، اور پنجاب میں قیدیوں کی جو صورتحال ہے وہ بڑی خوفناک ہے۔ تو اس حوالے سے جو پہلا اجلاس ہے وہ آج لاہور میں ہوا ہے، پنجاب میں ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ چیف جسٹس آف پاکستان نے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس طلب کر لیا ہے۔ اس کا ایجنڈا بھی جاری ہو گیا۔ ایک تو آئینی بینچز کا قیام ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے سیکریٹریٹ کے قیام کے حوالے سے مشاورت ہوگی، بات چیت ہوگی۔ تو دیکھتے ہیں کہ صورتحال کس طرف جائے گی۔ جو ہمیں ابھی تک لگ رہا ہے کہ یہ معاملہ لڑائی کی طرف جا رہا ہے، یہ معاملہ مزید جو ہے بحرانوں کو جنم لے گا، اس سے لڑائی میں اضافہ ہوگا، کمی نہیں ہوگی، کیونکہ سیاستدان، اگر یہ عدلیہ کو ہم نے سیاستدانوں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا تو پھر جو ایک آزاد عدلیہ کا خواب ہے وہ کبھی پورا نہیں ہو سکتا۔ ابھی ایک امید ہے، وہ جو ایک امید ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح عدالتوں کو دھوکہ دیا جا رہا ہے، عدالتوں کے ساتھ جھوٹ بولا جاتا ہے۔ ابھی انتظار حسین پنجوتا صاحب کئی دنوں سے اغوا ہیں، اور سب کو، پوری قوم کو پتہ ہے، پورے پاکستان کو معلوم ہے، عدالتوں کو معلوم ہے کہ وہ کن کی تحویل میں عدالتیں احکامات دینے کے بجائے وہ کیسز کو جو ہے ڈیلے ٹیکٹس کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ پولیس بھی آتی ہے، روزانہ نیا بیان، روزانہ ایک نئے کہانی سنا دیتی ہے، اور وہ بھی آج کی ڈیڈ لائن تھی۔ اٹارنی جنرل نے آج دن 10 بجے کا ٹائم لیا تھا، مگر وہ ڈیڈ لائن گزر چکی ہے، اور ابھی تک انتظار حسین پنجوتا صاحب وہ بازیاب نہیں ہو سکے ہیں۔ تو یہ بڑی خوفناک صورتحال ہے، اور ایک طرف پاکستان تحریک انصاف کے مذاکرات بھی شروع ہو گئے، اور اس حوالے سے جو پشاور ہے اس کو آپ نظر میں رکھیں، علی امین گنڈا پور صاحب پہ نظر رکھیں، بشرا بی بی صاحبہ پہ نظر رکھیں۔ جو اطلاعات مل رہی ہیں، جو خبریں ہیں، وہ یہی ہیں کہ اس وقت جو مذاکرات اور یہ جو پورے معاملات ہیں، ان کو بشرا بی بی اور علی امین گنڈا پور صاحب آگے لے کر چل رہے ہیں، اور اس میں باقی قیادت کو انوالو نہیں کیا گیا ہے۔ تو یہ ایک پوری صورتحال ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے اسلام آباد شہر اقتدار سے، اور جو بھی باقی صورتحال ہوگی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔